अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शाम के इनकलाब पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस इनकलाब से फ़लस्तीन का फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, इज़राइल का फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। इस सवाल का जवाब इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा ये भी बताएंगे कि हमास किसके साथ है, इस पूरे वाक़या पर, इस पूरे क्राइसिस पर हमास का क्या रद्द अमल सामने आया है, तालिबान का क्या रद्द अमल सामने आया है, और दुनिया भर के जो ममालिक हैं जो फ़लस्तीन के साथ यकजहती रखते हैं, फ़लस्तीन के साथ खड़े नज़र आते हैं, उनकी इस पर क्या सोच है। अब तक एक तज्ज़िया यही किया जा रहा था कि बशारुल असद की वजह से हिजबुल्लाह को या हमास को हथियार पहुंचने में मदद मिलती थी और बशारुल असद का मुल्क शाम में रहना ज़रूरी था। कोई और अगर हुकूमत वहां आ जाती है तो वो हुकूमत इज़राइल के साथ समझौता कर लेगी, अमेरिका के साथ समझौता कर लेगी, और फ़लस्तीनी तंजीमों को, हमास को उस तरह की मदद नहीं मिल पाएगी। एक नैरेटिव अब तक पेश किया जा रहा है, लेकिन यह मुकम्मल तौर पर सच और हकीकत पर मबनी नहीं है, बल्कि नैरेटिव भी सामने हो सकता है कि जो नया ग्रुप आएगा, जो नए लोगों की मुल्क शाम में हुकूमत बनेगी, तो वो लोग फ़लस्तीन की हिमायत करेंगे, हमास के साथ खड़े नज़र आएंगे, और ये लोग हथियार पहुँचाने में भी मदद फराहम करेंगे, हर तरह का सपोर्ट करेंगे। बशारुल असद की हुकूमत में सिर्फ इतना था कि हथियारों की फराहमी में एक मदद मिलती थी, लेकिन इसके अलावा किसी भी तरह का सपोर्ट मुजाहिदीन के ग्रुप को, फ़लस्तीनी कॉज के लिए लड़ने वालों को नहीं मिल पाता था। पिछले 14 महीना की लड़ाई में आपने कहीं भी बशारुल असद का नाम नहीं सुना होगा, शाम की आर्मी को आपने कहीं पर नहीं देखा होगा। इजराइल और अमेरिका की तरफ से शाम में मुख्तलिफ इलाकों पर हमले हो रहे थे, लेकिन कभी भी बशारुल असद ने उसका जवाब नहीं दिया। अब जो नया ग्रुप है, नए लोगों की हुकूमत बनेगी, तो लोग जवाब भी देने की ताकत रखते हैं और जवाब देंगे। सबसे अहम बात यह है कि हमास का बयान सामने आ गया है। हमास ने हिमायत की है मुजाहिदीन के ग्रुप की, उन लोगों की जिन्होंने बशारुल असद को माजूल किया है, तख्ता पलटने का काम किया है। इस पूरे ग्रुप का हमास ने खैर मकदम किया है। हमास ने कहा कि शाम की तमाम अवाम को इक़्तिदार में हिस्सेदारी मिलनी चाहिए, और जो अवाम की ख्वाहिश है वही होना चाहिए, और फ़लस्तीन के हक़ में बेहतर है। हमें उम्मीद है कि शाम की जो नई हुकूमत कायम होगी वो फ़लस्तीन के साथ खड़ी नज़र आएगी। ये हमास का लगातार बयान सामने आया है। इसके अलावा हमास के जो ऑफिशियल चैनल्स है, हमास के जो ज़राए हैं, हमास की जो टीम है, उन लोगों की तरफ से भी लगातार इसको वेलकम किया जा रहा है, इसका खैर मकदम किया जा रहा है। तालिबान ने भी अपना स्टेटमेंट जारी किया और तालिबान ने भी इस ग्रुप की हिमायत की है, इनका खैर मकदम किया है, अच्छी अलामात का इन्होंने इजहार किया। और तालिबान का कहना है कि हमें उम्मीद है कि शाम में जो नए लोगों ने इनकलाब बर्पा किया है, तो लोग इस्लाम के जमहूरी निज़ाम को मुतारफ़ कराएंगे, कुरान और हदीस के मुताबिक सियासत करेंगे, और दुनिया में इस्लाम का सियासी परचम बुलंद होगा। तालिबान ने भी इस तरह की प्रेस रिलीज़ जारी की है। दूसरी तंजीमों की तरफ से भी इस तरह का स्टेटमेंट सामने आया है। काबुल से तो बाज़ाब्ता जश्न मनाने की वीडियो सामने आई है, फ़लस्तीन के कुछ इलाकों से जश्न मनाने की वीडियो सामने आई है। तो ये जो नैरेटिव लगातार पेश किया जा रहा था कि बशारुल असद के खात्मा के बाद मुल्क शाम में जो नई हुकूमत कायम होगी, तो उसकी वजह से फ़लस्तीनी कॉज को नुकसान पहुँचेगा, हमास को नुकसान पहुँचेगा, और हमास इसके साथ नहीं है या हमास इससे एग्री नहीं करेगा, ये सरासर गलत है। क्योंकि नई हुकूमत भी हमास के साथ खड़ी होगी, फ़लस्तीन के साथ खड़ी होगी, बल्कि नई हुकूमत गोलान हाइट से इजराइल का कब्ज़ा हटाने की भी कोशिश करेगी। हमास ने प्रेस रिलीज़ जारी करके बाज़ाब्ता तौर पर खैर मकदम किया है। ये सबसे अहम है। हमास ने और तालिबान ने अपनी प्रेस रिलीज़ में क्या कुछ कहा है, उनके अल्फाज और वर्ड्स क्या है, वो मैं आपको पढ़कर सुनाना चाहता हूँ। शामी अवाम को आज़ादी और इंसाफ के हुसूल में कामयाबी पर हमास की मुबारकबाद। इस्लामी तहरीक मज़ामत हमास ने बिरादर शामी अवाम को आज़ादी और इंसाफ के हुसूल में कामयाबी पर मुबारकबाद का पैगाम भेजा है। हमास ने शामी अवाम के तमाम अनासर से सफ़ों में इत्तेहाद, कौमी हम आहंगी को फ़रोग़ देने और माजी के दर्द से ऊपर उठने की अपील की है। हमास ने सोमवार को एक बयान जारी किया जिसमें कहा कि हम और हमारे फ़लस्तीनी अवाम शाम के अजीम अवाम के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं। हम शाम के इत्तेहाद और उसकी सरजमीन की सालमियत, शामी अवाम के एहतराम, उनकी मर्ज़ी, उनकी आज़ादी और उनके सियासी इंतखाब की तायीद करते हैं। हमास ने इस बात पर भी ज़ोर दिया कि बरादर शामी अवाम अपने तमाम तबक़ात के साथ अपने कौमी इत्तेहाद, भाईचारे और रवादारी के जज्बे के साथ तमाम चैलेंजेस पर काबू पाने और इस नाजुक मरहले को अबूर करने की सलाहियत रखते हैं। हमास ने शामी अवाम
ترقی، سلامتی، استحکام اور خوشحالی کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے فلسطینی عوام کی مسلح مزاحمت اور تحریک آزادی کی جدوجہد کی حمایت جاری رکھنے پر زور دیا ہے۔ حماس نے شام کی سرزمین پر قابض صہیونی دشمن کی بار بار کی وحشیانہ جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور کہا کہ ہم شامی عوام، اس کی سرزمین اور اس کے عوام کو نشانہ بنانے والے کسی بھی صہیونی اسرائیلی عزائم یا منصوبے کو دو ٹوک الفاظ میں مسترد کرتے ہیں۔ تو یہ حماس کا صاف اسٹیٹمنٹ ہے جس میں شام کی عوام کو اس آزادی میں کامیابی ملنے پر مبارکباد پیش کی گئی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کہیں پر بھی اس میں کوئی تردد نہیں ہے۔ حماس کو ایران کی لگاتار مدد مل رہی ہے اور ابھی تک مل رہی ہے۔ ایران کے جو ملیشیا ہیں ان کی طرف سے بھی لگاتار حماس کی مدد ہو رہی ہے، اسرائیل پر ہمراہ ہو رہا ہے۔ ابھی ایک تازہ رپورٹ یہ آئی ہے کہ یمن کے حوثیوں نے اسرائیل پر ڈرون حملہ کیا ہے اور اسرائیل کا بڑا نقصان ہوا ہے۔ تو ایران ابھی تک حماس کے ساتھ آگے بھی رہے گا، اور خود ایران بشار الاسد کی حکومت کے خلاف تھا۔ ملر ٹائمز پر تسلیم رحمانی صاحب کا میں نے ایک انٹرویو کیا، اس کو آپ دیکھیں گا، جس میں انہوں نے بتایا کہ ایران کی بھی پالیسی یہی تھی کہ بشار الاسد کی حکومت نہ رہے، اس لیے ایران نے بھی کسی طرح کی کوئی مدد نہیں کی۔ روس کی جو مدد بشار الاسد کی حکومت کو مل رہی تھی وہ ایران کی وجہ سے مل رہی تھی، ایران نے نہیں چاہا تو مدد نہیں ملی اور بشار الاسد کے ظلم کا خاتمہ ہو گیا۔ تو حماس پوری طرح بشار الاسد کے خلاف، اور جو فلسطینی جو شام کے عوام ہیں ان کے ساتھ ہے، اور یہ میں پریس ریلیز میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا۔ اسی طرح طالبان نے کیا کچھ آفیشیلی کہا ہے، طالبان کے الفاظ کیا ہے، وہ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ امارت اسلامیہ افغانستان کی وزارت خارجہ نے شام کی تازہ ترین پیش رفت، جس کے دوران جنگ اور عدم استحکام کا عنصر ختم ہو گیا ہے اور دارالحکومت یعنی راجدھانی دمشق میں تحریر الشام کے وفد کی قیادت میں شامی عوام کے ہاتھوں میں چلا گیا، اس تحریک کی قیادت اور لوگوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور امید ظاہر کرتے ہیں کہ انقلاب کے باقی مراحل کو اسی طرح سنبھالیں گے کہ ان کے پاس ایک پرامن، متحد اور مستحکم سسٹم اور نظام ہو۔ امید ہے کہ اقتدار کی منتقلی کا جو عمل ہے اس طرح آگے بڑھے گا جس کے نتیجے میں شام کے تمام عوام کی امنگوں کے مطابق ایک آزاد اور قابل خدمت اسلامی نظام کا سنگ بنیاد رکھا جائے گا۔ امتیازی سلوک، انتقام اور عوام کے لیے عام معافی کی پالیسی کو اپناتے ہوئے شام کے تمام لوگوں کو جمع کریں اور ایک ایسی مثبت پالیسی کا انتخاب کرتے ہوئے دنیا کے ممالک کے ساتھ آگے بڑھیں جو شام کو بیرونی ممالک اور زمینی سطح سے منفی مقابلے کے خطرے سے بچائے گی۔ لاکھوں پناہ گزینوں کی واپسی کے لیے یہ سب ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو امارت اسلامیہ افغانستان کی وزارت خارجہ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ شام میں شامل تمام غیر ملکی فریق اپنے درمیان اور نئے حکمرانوں کے ساتھ مثبت بات چیت اور تعاون کی پالیسی کا انتخاب کرے تاکہ شام اچھی حکمرانی، سلامتی اور استحکام کی طرف بڑھنا شروع کر سکے۔ تو یہ طالبان کی وزارت خارجہ کا بیان تھا جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا۔ اسی طرح میں نے حماس کا بیان آپ کو پڑھ کر سنایا، اور ان سب گروپ نے بھی خیر مقدم کیا ہے۔ بنگلہ دیش میں جماعت اسلامی کی اس وقت حکومت ایک طرح سے ان لوگوں نے جشن منایا ہے۔ تو ایک اور نیا ملک ایسا سامنے آیا ہے جہاں اسلام کا جمہوری نظام اب عمل میں آ سکتا ہے۔ تو اس پورے معاملہ کو کسی بھی نیگیٹو پروپیگنڈا دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، حسن ظن رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اور سوشل میڈیا کے سبھی پلیٹ فارم پر ملت ٹائمز کو فالو کر لیجیے۔ ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے۔ یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے۔ آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں، صرف 100 روپے سے مدد کریں۔ ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔